शिरकत नहीं करेगी। जब हमने उससे पूछा कि क्या अब तक कोई रास्ते हुए हैं तो उन्होंने कहा बिल्कुल मुस्तकिल नून और जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है प्राइम मिनिस्टर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद यूनुस गाज़ी चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ और मुल्तान टैक्स बार का साबिक़ सदर हूँ और पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन का साबिक़ सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ। आज बजट 2024-25 वफाकी हुकूमत ने पेश किया है अपना। इसके मुतल्लिक़ जो है मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि बजट जो है ना अब लोगों की दिलचस्पी का मरकज़ नहीं रहा। पहले जो है पुराने वक्तों में होता ये था कि जब भी बजट आता था तो उससे पहले बड़ा एक हवा पैदा हुआ होता था और हर बंदा जो है ना कॉन्शियस होता था, गरीब से लेकर अमीर तक हर बंदा जो है ना, क्योंकि अफेक्ट होना होता था उसने, तो लिहाजा वो कॉन्शियस होता था कि भी ये क्या चीज़ है, क्या टैक्स लग रहे हैं, ये क्या नहीं। लेकिन उस वक्त बिल्कुल राजदारी होती थी, कोई चीज़ बाहर नहीं होती थी। अब अभी बजट पेश नहीं हुआ होता उससे पहले तमाम डाटा जो है ना आउट हो चुका होता है और वो जो है ना गवर्नमेंट का मीडिया वो खुद बता रहा होता है कि इसमें ये हो रहा है, वो हो रहा है, वो। अब बजट स्पीच को फिर कौन सुनेगा जब इस तरह की कुछ चीज़ें होंगी कि हर चीज़ सामने आ चुकेगी। और दूसरी चीज़ ये है कि ये जो बजट है ये पुराने वक्तों में साल में सिर्फ एक बार आता था और उसी में ही सारे साल में जो चीज़ें की टैक्स वगैरह कोई लगाने होते हैं, कोई छूट देनी होती है या कोई और पॉलिसी बनानी होती है कोई, वो साल में सिर्फ एक बार बनती थी। और अगर कोई हुकूमत साल में दूसरी बार अपनी ज़रूरत के तहत कोई थोड़ा बहुत रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए कोई टैक्स लगा देती थी तो उसको ज़िमनी बजट कहा जाता था और वो जो है बड़ा ही इसको मायूब समझा जाता था और ये हुकूमत की एक नाकामी समझी जाती थी कि वो हुकूमत इतनी कॉम्पिटेंट नहीं है कि उसको अपने आमदनी और अखराजात का ही अंदाज़ा नहीं था जो बाद में उसने मॉडिफाई किया। अब जो है ये कि अब बजट की अहमियत तो इसलिए ख़त्म हो गई है कि अब साल बाद जो बजट आता है उसमें अगरचे टैक्सेस तो लगते हैं बहुत, लेकिन आवाम जो है ना सारा साल रोज़ाना के बेस पे नए टैक्स जो लग रहे होते हैं उसकी बेस के ऊपर वो इतना कि यानी कि आदी हो चुके हैं, तो उनके लिए ये सालाना बजट भी कोई इतनी अहमियत नहीं रखता, क्योंकि या तो यही अगले साल तक रहना हो फिर तो वो इसको तवज्जो दें। अगर जब ये रहना ही नहीं ये वाला और रोज़ाना की बुनियाद पर नए से नए टैक्स लगते जाएंगे तो फिर वो जो है ना आवाम की तवज्जो उसी तरफ होगी। अब जहाँ तक ये कहा जा रहा है कि जी आवाम को रिलीफ दिया गया है और ये किया गया है, तो रिलीफ तो मुझे कुछ कोई भी नज़र नहीं आया सिवाय तनख्वाहें बढ़ाने के और चीज़ें बढ़ाने के। और वो भी तनख्वाहें जो है ना ये कोई गवर्नमेंट अपने पल्ले से नहीं दे रही, वो अब ये या और भी कुछ चीज़ें पेंशन बढ़ा दी, फलां बढ़ा दी, कोई और चीज़ें बढ़ा दी, उसका रेवेन्यू जो है इकट्ठा तो आवाम से ही किया जाएगा और जब आवाम से इकट्ठा किया जाएगा तो वो उनके ऊपर मज़ीद टैक्स लगेंगे। अब जैसे इस साल में पिछले साल से ज़्यादा 38% ज़्यादा रेवेन्यू टारगेट रखा है इन्होंने। 38% जो है ना कोई मामूली नहीं है, वो तकरीबन आधे बजट के करीब है। इसका मतलब है कि जितना पिछले साल का वो बजट था उसका 38% जो है ना उससे ज़्यादा कलेक्शन करनी होगी इन्होंने, और कलेक्शन भी मज़ीद टैक्स लगेंगे तो कलेक्शन होगी जिसका असर जो है आवाम पर ही पड़ेगा। हम ये कैसे कह सकते हैं कि जी आवाम पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा? जब भी कोई टैक्स लगता है वो अल्टीमेटली आवाम पर ही जाता है, और जब आवाम टैक्स देंगे और जिनकी हिम्मत पहले ही यानी ख़त्म हो चुकी है और इतना बोझ में पड़े हुए हैं, अक्सर लोग जो है ना वो भिखारी बन चुके हैं। बिजली का बिल आता है, इधर किसी मिलने जुलने वालों से भीख मांग रहे होते हैं कि जी मेरा बिजली का बिल इतना आ चुका है, जो कि उसकी माहाना तनख्वाह जो गरीब आदमी की माहाना तनख्वाह उससे 50% या उससे भी बात ज़्यादा होता है। अब वो क्या वो जो है ना सिर्फ बिजली के ऊपर इतना अगर दे देगा तो वो खाएगा क्या, बच्चों को तालीम कहाँ से दिलाएगा और अपनी बीमारी का इलाज कहाँ से करेगा? तो ये जो है ना ये कौम जो है ना पहले ही बहुत मफलूक और हाल हो चुकी है, और अब जो है ये जो है ना जैसे ही ये ज़्यादा और बजट ये टैक्स लगेंगे तो, लेकिन ये है कि आवाम जो है ना ये अब इतने की आदी हो चुकी है टैक्सों की, और हुकूमत भी इतनी जो है ना वो सख्त हो चुकी है कि आवाम क्या उसको कोई परवाह नहीं होती कि आवाम किस हालत में है, किस तरह जिएंगे, किस तरह होगा, उनके हालात ज़िंदगी कैसे होंगे, किस तरह होंगे। लेकिन वो जो है अपने इसी में होता है कि हमने अपने रेवेन्यू टारगेट पूरे करने हैं। अब तो जो है ना रेवेन्यू टारगेट के बजाय IMF को खुश करना है, और IMF को खुश करने के लिए जो उन्होंने कहा है उसी तरह ही करते जा रहे हैं। मुझे याद पड़ता है कि अयूब खान जो कि पहला मार्शल एडवोकेट था,
اس کے دور میں چینی جو ہے راشن ڈپو پہ ملتی تھی، لیکن ایوب خان کی ایفرٹس کی وجہ سے چینی پاکستان میں اتنی کہ آ گئی کہ ریڈیو پہ بکنے لگی، اور اس وقت چینی کا ریٹ جو ہے 1 روپیہ پر سیر تھا. اس وقت کلو نہیں ہوتے تھے، سیر سٹانک ہوتی تھی، تو 1 روپیہ پر سیر تھا فی سیر. تو اب یہ ریٹ اس کا بڑھ کے 1 روپیہ 4 آنے ہوا. اس وقت جو ہے نا اس سے صرف 4 آنے بڑھنے کے اوپر، کیونکہ یہ ابنارمل سی کوئی چیز تھی کہ بھی بجٹ کے علاوہ کوئی چینج آئی ہے، تو اس کے اوپر جو ہے نا پورے پاکستان میں احتجاج ہوا ایوب خان کے خلاف. اور پورا پاکستان سے مراد یہ جس میں ہم بیٹھے ہیں اس پاکستان کو، اس کو مغربی پاکستان کہتے تھے. ایک دوسرا پاکستان مشرق پاکستان ہوتا تھا، جو کہ ہم سے بنگلہ دیش جس کو آج کل کہتے ہیں. یہ پورے پاکستان میں احتجاج ہوا. اتنا زیادہ احتجاج ہوا کہ یہ جو ہے نا ایوب خان جو کہ مارشل ایڈمنسٹریٹر تھا، اور اس نے اپنے آپ کو فیلڈ مارشل کا بھی خطاب ٹائٹل لے رکھا تھا، تو اس کو جو ہے نا حکومت اس کی ختم ہوئی ایک صرف 4 آنے بڑھنے سے. اب ہمارے جو ہے عوام جو ہے نا اتنے عادی ہو چکے ہیں ان چیزوں کے کہ وہ جو ہے نا اب جو ہے کہ اس کا احتجاج کرنے کا بھی ان کو یعنی کہ اتنا مہلت نہیں ہے، کہ کیونکہ ان کو تو اپنے کھانے پینے کی چیزیں جو ہے وہی جو ہے پوری نہیں ہو رہی، اپنے ذاتی اخراجات پورے نہیں ہو رہے، روٹی دال پوری نہیں ہو رہی، تو وہ احتجاج میں نکل کے اور خراب نہیں ہونا چاہتے. مجھے یہاں ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ ایک بادشاہ سلامت تھے، ان کی عوام بڑی پرسکون رہ رہی تھی اور کبھی کسی کو کوئی مسئلہ نہیں آتا تھا. تو بادشاہ صاحب نے اپنے وزیر سے پوچھا کہ بھی مجھے کیسے پتہ چلے کہ میں بادشاہ ہوں، کیونکہ عوام تو میرے پاس آتی کوئی نہیں. تو وزیر نے اس کو مشورہ دیا کہ آپ ایسے کریں، ان کے اوپر ٹیکس لگا دیں. بادشاہ نے ٹیکس لگا دیا، کوئی نہ آیا. پھر انہوں نے کہا جی وزیر سے پوچھا جی آپ نے کہا تھا ٹیکس لگا دو، تو آیا تو کوئی بھی نہیں میرے پاس. انہوں نے کہا جی آپ جو ہے نا اور ٹیکس لگا دو. انہوں نے اور ٹیکس لگا دیا، پھر بھی کوئی نہ آیا. پھر وزیر سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی آپ اور ٹیکس لگا دیں. انہوں نے اور ٹیکس لگایا، پھر بھی کوئی نہ آیا. پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا جی آپ ایسے کریں کہ جب یہ صبح اپنے کاموں پہ جائیں نا، ان کو جو ہے نا 4 جوتے لگوانے شروع کر دو. انہوں نے جو ہے نا جوتے لگوانے شروع کر دیا، پھر بھی کوئی نہ آیا. پھر وزیر سے پوچھا، انہوں نے کہا جی 6 جوتے کر دو. وہ 6 جوتے لگنے لگ گئے، پھر بھی کوئی نہ آیا. پھر اس کے بعد جو ہے یہ کہا گیا کہ وزیر کی طرف سے کہ آپ جوتوں کی تعداد بڑھا کے 10 کر دیں. جیسے 10 کی تعداد ہوئی تو لوگ ان کے پاس بادشاہ سلامت کے پاس آ گئے. اب آپ دیکھیں کہ ان کا مطالبہ یہ نہیں تھا کہ یہ ہمارے ساتھ یہ جو جوتے لگے رہے ہیں یا ٹیکس ہم پہ لگایا گیا ہے اس کو ختم کریں. ان کا مطالبہ یہ تھا کہ جی آپ جو ہے نا جوتے مارنے والوں کی تعداد بڑھائیں، تاکہ جو ہے نا ہم اپنے وقت پہ جو ہے نا اپنے کاموں پہ جا سکیں. یہ بے حسی جب ہو جائے قوم میں، اور بے حسی اس وقت ہو جاتی ہے جب پتہ ہوتا ہے کہ یہ تو لگنا ہی لگنا ہم پہ، اور ہمیں کسی نے کوئی خیال نہیں کرنا گورنمنٹ نے، تو وہ جو ہے نا پھر بے حس ہو جاتی ہے. اور اب یہ اس وقت تو قوم بالکل ہماری بے حس ہو چکی ہے، اور ٹیکس پہ ٹیکس روزانہ کی بنیاد پہ، کبھی بجلی پہ، کبھی گیس پہ، کبھی کسی اور چیز پر، کبھی پیٹرول پر، اور بے شمار چیزوں پہ روزانہ کی بنیاد پہ، کچھ ماہانہ کی بنیاد پہ ٹیکس لگ رہے ہیں، کوئی 15 دنوں کے بیس پہ ٹیکس لگ رہے ہیں. جیسے پیٹرول کے ہیں ہر 15 دن بعد ریٹ چینج ہوتے ہیں. تو اتنے یعنی کہ ٹیکسز لگنے کے باوجود ہمارے عوام جو ہے نا، آپ نے کبھی بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی عوام کی طرف سے کوئی احتجاج آیا ہو یا کچھ آیا ہو. میں بس انہی خیال سے جو ہے نا یہی توقع کروں گا کہ گورنمنٹ کو احساس کرے گی عوام پہلے مرے ہوئے ہیں، ان کو مزید نہ مارے. شکریہ.